अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबह बख़ैर अज़ीज़ तलबा व तालिबात। आपके सामने मैंने पिछले लेक्चर में अक़वाम मुत्तहिदा से मुताल्लिक़ कुछ बातें बताई थी, तो उसी के हवाले से कहती चलूँ कि चलने वाले निकल गए हैं, चलने वाले निकल गए हैं, जो रुके ज़रा कुचल गए हैं। तो हमें रुकना नहीं है, हमारी हद परवाज़ बहुत ऊंची है, बहुत ज़्यादा बुलंदी तक हमें पहुंचना है। हमें सारी बातों को समझना है, सीखना है, जानना है, तब कहीं जाकर हम अपनी औक़ात को समझ सकेंगे, अपनी हकीकत को पहचानेंगे और अपने मुल्क के लिए हम कुछ ना कुछ कर सकेंगे। तो आए आज हम अपने इस सबक को यानी अक़वाम मुत्तहिदा को मज़ीद समझते हुए आगे बढ़ते हैं। हाँ तो अज़ीज़ तलबा, पिछले लेक्चर में हमने अक़वाम मुत्तहिदा की तश्कील के बारे में देखा था। हमने देखा था कि किस तरह के कौन कौन से इदारे या शोबे अक़वाम मुत्तहिदा के काम में मदद करते हैं, उनके अक़वाम मुत्तहिदा के फ़राइज़ और ज़िम्मेदारियों को निभाने में माविन साबित होते हैं, जिनमें से हमने इजलास आम, जनरल असम्बली, सलामती कौंसिल, माशी व समाजी कौंसिल, बैनुल अक़वामी अदालत, तौलियती कौंसिल और दफ्तर मुअतमदी यानी कि सेक्रेटरीट के बारे में भी सरसरी तौर पे मालूमात हासिल कर चुके हैं। तो आइए आज हम मज़ीद मालूमात हासिल करते हुए इजलास आम की तरफ बढ़ते हैं। इजलास आम क्या है, क्यों किया जाता है, इसके मुतालिक देखेंगे, जानेंगे। तो तलबा देखते हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा के तमाम रुकन ममालिक इस इजलास के रुकन होते हैं। ज़ाहिर सी बात है, इजलास आम ही इसका नाम दिया गया है। तो जितने भी मेम्बरान होते हैं अक़वाम मुत्तहिदा इस तंजीम के, तो तमाम के तमाम इस जुलूस के, इस इजलास के भी रुकन होते हैं। अमीर, गरीब या आला व अदना की तफरीक़ ना करते हुए तमाम मेम्बरान को मसावी हैसियत दी जाती है। ये हमने अक़वाम मुत्तहिदा के उसूल व ज़वाबित में भी देख चुके हैं कि हर एक को यकसा हैसियत या मर्तबा दिया जाता है और हर मुल्क को आम समझा जाता है, आम इजलास में वोट देने का हक़ हासिल होता है। यानी कि ये तंजीम के तहत जितने भी मेम्बरान इसमें शामिल है, तो इन तमाम को वोट देने का पूरा इख्तियार हासिल है। बताया जाता है कि सितंबर से दिसंबर तक इस इजलास का इनेकाद होता है। महीना सितंबर और महीना दिसंबर, इन महीनों के दरमियान, सितंबर से लेकर दिसंबर के दरमियान इजलास मुनक़्क़द किया जाता है। इस इजलास में माहौलियात, तर्क असलाह जैसे अहम मौज़ूआत पर बहस की जाती है। माहौलियात के बारे में, तर्क असलाह यानी असलाह की रोकथाम के बारे में, और इन ऐसे ख़ास उन्वानात के तहत, मुद्दों के तहत बातचीत की जाती है और अक्सर राय से इजलास में फ़ैसले किए जाते हैं। क्योंकि हमने पहले भी देखा था इस तंजीम में, यानी कि अक़वाम मुत्तहिदा की इस तंजीम में बहुत सारे मेम्बरान मौजूद है। मेम्बरान से मुराद यहाँ पर ममालिक है। हमने देखा था कि पहले ये मेम्बरान 50 ममालिक थे, लेकिन बाद में इनकी तादाद मज़ीद बढ़ चुकी है। तो यहाँ पर इन तमाम के मुत्तहिदा फ़ैसलों से फ़ैसले और राय को मद्देनज़र रखते हुए कोई काम किया जाता है। क़ानून नहीं बनाए जाते। रुकन ममालिक के नुमाइंदों को यकजा करके बैनुल अक़वामी मसाइल पर बहस की जाती है या बातचीत की जाती है, तभी कहीं जाकर कोई फ़ैसला किया जाता है। इसके बाद हमने जो देखना है वो ये है कि इजलास आम की ज़िम्मेदारियाँ कौन कौन सी हैं। इजलास आम और उसकी ज़िम्मेदारियाँ देखेंगे। सलामती कौंसिल के गैर मुस्तकिल अराकीन का इंतखाब करना। सलामती कौंसिल के गैर मुस्तकिल अराकीन, गैर मुस्तकिल जो मुस्तकिल तौर पर नहीं रहते हैं, ऐसे अराकीन का इंतखाब करना इजलास आम की ज़िम्मेदारियाँ है। यानी मालूम ये हुआ कि इजलास आम के दौरान जिन बातों को मद्देनज़र रखा जाता है, उनमें से एक बात यह है कि गैर मुस्तकिल जो अराकीन है उनको इंतखाब करने में ममालिक की राय लेना या उनका वोट लेना। सलामती कौंसिल के साथ अक़वाम मुत्तहिदा के मुअतमद आला और बैनुल अक़वामी अदालत के मुंसिफ, जिसको हम जज कहते हैं, उसका भी इंतखाब किया जाता है। यानी सेक्रेटरीट का और जज का इंतखाब किया जाता है। उसके बाद अक़वाम मुत्तहिदा के सालाना बजट को मंजूरी देना। अक़वाम मुत्तहिदा का जो सालाना बजट है उसको मंजूरी देना भी इस इजलास का ख़ास मकसद है। हम अब आगे देखते हैं कि सलामती कौंसिल, ठीक है, अभी हमारा अगला नुक्ता है सलामती कौंसिल। सलामती कौंसिल में कुल 15 अराकीन होते हैं।
सलामती कौंसिल में कुल 15 अरकान होते हैं, जिनमें से 5 तो मुस्तकिल है जबकि 10 गैर मुस्तकिल है। 5 जमा 10 का ये फार्मूला समझ जाइएगा। 5 जमा 10, 5 में से मुस्तकिल तौर पर हमेशा इस तंजीम के रुकन बने रहने वाले 5 ममालिक है, जबकि 10 ममालिक इस तंजीम के गैर मुस्तकिल अरकान माने जाते हैं। और जो गैर मुस्तकिल अरकान होते हैं, आपको अपनी बयाज़ों में ख़ास लिख कर रखना है, तहरीर करके रखना है, जिसे हम रनिंग नोट्स कहते हैं, ताकि आपको आइंदा भी समझते वक्त आसानी हो सके, याद रह सके। तो देखिए यहाँ पर गैर मुस्तकिल जो अरकान हैं उनका इंतखाब हर 2 साल में होता है इजलास आम के ज़रिए। इजलास आम के ज़रिए हर 2 साल बाद गैर मुस्तकिल अरकान का इंतखाब किया जाता है। हमको ये भी याद रखना है कि जो 5 मुस्तकिल अरकान हैं उनमें से कौन कौन से वो ममालिक है जो इस तंजीम के मुस्तकिल रुकन माने जाते हैं, या उनके नाम क्या है। तो सबसे पहला नाम आता है अमेरिका, रूस, बरतानिया, फ्रांस और चीन। ये 5 ममालिक हैं जो अक़वाम मुत्तहिदा इस तंजीम के मुस्तकिल रुकन माने जाते हैं। फिर एक मरतबा बताती चलूँ, अमेरिका, रूस, बरतानिया, फ्रांस और चीन। तो ये 5 ममालिक हमेशा इसके मुस्तकिल अरकान माने गए हैं। इन 5 ममालिक को किसी करारदाद के ख़िलाफ़ हक़ इस्तरदाद यानी वीटो पावर हासिल होता है। कोई भी करारदाद मंजूर करनी है, कोई भी मुआहदा करना है, तो उसके ख़िलाफ़ अगर कोई रद्दबदल करना है या कोई तरमीम करना है तो इन 5 ममालिक को पूरा इख्तियार हासिल है। किसी भी अहम मसले पर फ़ैसला लेने के लिए 5 मुस्तकिल और कम अज़ कम 4 गैर मुस्तकिल अरकान की मंजूरी ज़रूरी है। किसी भी बात का अगर फ़ैसला लेना है तो यहाँ पर कोई एक मुल्क या कोई एक रुकन यहाँ फ़ैसला नहीं कर सकता। इसके लिए जो शर्त लाजिम है वो ये है कि कम से कम 5 मुस्तकिल अरकान मौजूद हो, या साथ ही कम से कम 4 गैर मुस्तकिल हो, तभी कोई फ़ैसला लिया जा सकता है। मुस्तकिल अरकान में से अगर एक भी रुकन मुखालिफत करता है तो वो फ़ैसला रोक दिया जाता है। 5 ममालिक हमने देखा, 5 ममालिक के बजाय हम यहाँ पर 5 अरकान कहेंगे या रुकन ममालिक कहेंगे। तो उनमें से हमने अमेरिका, रूस, बरतानिया, फ्रांस और चीन वगैरह के बारे में देखा। किसी भी बात को लेकर कोई फ़ैसला किया जा रहा है और उस फ़ैसले को कोई एक मुल्क नहीं मानता या उसकी मुखालिफत करता है तो फिर वो फ़ैसला काबिल कबूल नहीं समझा जाता है, या वो फ़ैसला ही नहीं माना जाता है, बल्कि उसे रोक दिया जाता है। चलिए आए हम आगे बढ़ते हैं सलामती कौंसिल की ज़िम्मेदारियों की तरफ। सलामती कौंसिल की ज़िम्मेदारियाँ कौन सी है देखेंगे। बैनुल अक़वामी अमन व सलामती का तहफ़्फ़ुज़ करना सलामती कौंसिल की अहम ज़िम्मेदारी है। बैनुल अक़वामी अमन व सलामती हमने पहले भी देखा था कि अक़वाम मुत्तहिदा की जो बुनियादी ज़िम्मेदारी है या इसका जो बुनियादी मकसद है, उसमें अव्वलीन बात तो यही बताई गई कि अमन व अमान को क़ायम रखना, सलामती को, तहफ़्फ़ुज़ को बाक़ी रखना। तो बैनुल अक़वामी तनाज़ात की सूरत में उन्हें हल करके अमन क़ायम रखने की कोशिश करना भी सलामती कौंसिल की ज़िम्मेदारियों का हिस्सा है। माशी पाबंदी आयद करना या जारे ममालिक के ख़िलाफ़ फ़ौजी कार्रवाई करने का फ़ैसला करना। जारे जुल्म सितम करने वाले जो जाबिर जो होते हैं, बर्बरियत का मामला जो अख्तियार कर लेते हैं दीगर ममालिक के साथ, ऐसे ममालिक के लिए कार्रवाई करना, वो भी फ़ौजी तौर पर, या फ़ैसला लेने का अख्तियार भी इन्हीं के पास है। इनमें से कोई एक मुतबादिल सलामती कौंसिल तजवीज़ करती है। कौन सा? जारे जो ममालिक है उनके ख़िलाफ़ फ़ौजी कार्रवाई करना या माशी पाबंदी लगा देना। अगर कोई मुल्क किसी मुल्क पर ज़्यादती कर रहा है तो ऐसे मुल्क पर माशी पाबंदी लगाने का अख्तियार भी है सलामती कौंसिल के ज़रिए, या फिर उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करने का अख्तियार है। सलामती कौंसिल असला पर काबू पाने के लिए मनसूबा बंदी करती है। आम इजलास के साथ साथ बैनुल अक़वामी अदालत के जज का इंतखाब, आम इजलास तो होता ही है, हमने पहले भी देखा, इसके साथ साथ बैनुल अक़वामी यानी कि इंटरनेशनल यहाँ पर जो अदालत होती है, कोर्ट जो होता है, उसके लिए जो जज की ज़रूरत पेश आती है उसका इंतखाब करना भी सलामती कौंसिल की ज़िम्मेदारियों में शुमार किया जाता है। इसी के साथ चीफ़ सेक्रेटरी का भी इंतखाब सलामती कौंसिल ही करती है।
سلامتی کونسل کی جو تشکیل میں ہیں تبدیلیاں مزید جمہوری بنانے کے نقطہ نظر سے کئی تجاویز پیش کی جا رہی ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ یہ جمہوری بن جائے۔ جمہوری یعنی جمہوریت سے بنا ہے، اور جمہوریت کا مفہوم ہوتا ہے عوام کی حکومت۔ جمہوریت کا مفہوم عوام کی حکومت ہوتا ہے، تو یہاں پر سلامتی کونسل کو بھی جمہوری طرز پر بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بھارت بھی سلامتی کونسل کا مستقل رکن بننے کے لیے کوشاں ہے، یعنی کوشش میں لگا ہوا ہے بھارت بھی کہ وہ سلامتی کونسل کا مستقل رکن بن جائے۔ ہم نے اب دیکھنا ہے معاشی اور سماجی اقوام متحدہ کی کونسل، معاشی اور سماجی کونسل کے بارے میں۔ اقوام متحدہ کے معاشی اور سماجی کاموں میں ربط و ضبط پیدا کرنے کی غرض سے یہ کونسل تشکیل دی گئی ہے۔ معاشی اور سماجی کونسل، یہ جو کونسل ہے اگلی، اس کو ہم نے غور سے دیکھنا ہے۔ اس کونسل میں جو باتیں بیان کی گئی ہیں وہ ہے اقوام متحدہ کے معاشی اور سماجی کاموں میں ایک دوسرے کے ساتھ ربط پیدا کرنا، ایک دوسرے کے ساتھ تعلق پیدا کرنے کی غرض سے، معیشت کا سماج سے، سماج کا معیشت سے تعلق پیدا کرنے کی غرض سے یہ کونسل بنائی گئی ہے۔ اس کونسل میں کل 54 اراکین ہوتے ہیں۔ کونسل کا نام ہے معاشی و سلامتی کونسل، جس میں کل 54 اراکین مانے جاتے ہیں۔ یاد رکھنے کی بات ہے 54 اراکین مانے جاتے ہیں یا ہوتے ہیں۔ تو دیکھیے گا یہاں پر اجلاس عام میں یہاں پر ہر انتخاب میں اجلاس عام میں 54 اراکین ہوتے ہیں۔ ہر رکن 3 سال کے لیے منتخب کیا جاتا ہے۔ ہر سال 1/3 اراکین نئے سرے سے منتخب کیے جاتے ہیں۔ کونسل کا فیصلہ اکثریت رائے سے لیا جاتا ہے۔ ہم نے پہلے بھی دیکھا تھا 5 رکن ممالک مستقل ممالک ہو اور 4 غیر مستقل والے ہو، تو ایسی ہی اکثریت کے ذریعے فیصلہ لیا جاتا ہے۔ کم از کم کے لیے یہ شرط ہے، زیادہ سے زیادہ ممالک کی شمولیت اس میں باقی ہوتی ہے یا گنجائش ہوتی ہے، تو فیصلہ لینے کے لیے اکثریت کو مد نظر رکھا جاتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں ذمہ داریاں کون کون سی ہیں۔ افلاس، بے روزگاری، معاشی و سماجی عدم مساوات جیسے مسائل پر عام عالمی سطح پر مذاکرہ، تجاویز اور تدابیر کرنا۔ افلاس کے معنی ہیں غربت کے، غربت مفلسی کو دور کرنے کے لیے، بے روزگاری کو ختم کرنے کے لیے، معاشی و سماجی جو مسائل ہیں، جو عدم مساوات ہے، ان تمام باتوں پر مد نظر رکھتے ہوئے، ان تمام باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے مسائل کو حل کرنے کی تجاویز کے ذریعے، تدابیر کے ذریعے کوشش کی جاتی ہے۔ خواتین کے مسائل، خواتین کو خود کفیل بنانا، انسانی حقوق، بنیادی آزادی، عالمی تجارت اور صحت سے متعلق جو بھی مسائل ہے، ان سب پر مذاکرہ کرنا اور پھر فیصلے کرنا، یہ ذمہ داریاں اس کونسل کی ہیں۔ اسی کے ساتھ اقوام متحدہ سے منسلک مختلف اداروں کے کاموں میں مطابقت اور ہم آہنگی رکھنا، یعنی ایک دوسرے کے ساتھ روابط رکھنا، ربط رکھنا، تعلقات رکھنا اقوام متحدہ کے ساتھ، یہ سلامتی کونسل کی ذمہ داریوں میں شامل ہے۔ ہم اگلا نقطہ دیکھتے ہیں معتمدی سیکریٹری، دفتر معتمدی، یعنی کہ سیکریٹریٹ کا جو دفتر ہے اس کے متعلق ہم دیکھیں گے۔ اقوام متحدہ کے انتظامی امور سنبھالنے کی جو ذمہ داری ہے وہ سیکریٹریٹ کو دی گئی ہے۔ سیکریٹریٹ دراصل صدر کو معتمد اعلیٰ یعنی سیکریٹری جنرل بھی کہتے ہیں۔ سیکریٹریٹ کے صدر کو، یہ جو ایک شعبہ ہے، ایک حصہ ہے، تو اس کا جو صدر مانا جاتا ہے اس کو معتمد اعلیٰ یعنی کہ چیف سیکریٹری کہا جاتا ہے۔ یاد رکھنا ہے چیف سیکریٹری یا سیکریٹری جنرل بھی آپ کہہ سکتے ہیں۔ اس کا انتخاب اجلاس عام اور سلامتی کونسل مل کر کرتے ہیں۔ یہ بات ہم نے پہلے بھی دیکھی ہے، بس یہاں پر اعادے کے طور پر سمجھنا ہے، دہرایا جا رہا ہے۔ اور اس کی میعاد یعنی کہ سیکریٹری کی جو میعاد ہوتی ہے، عہدے کی جو مدت ہوتی ہے وہ 5 سال ہوتی ہے۔ عہدے کی مدت 5 سال ہوتی ہے۔ آئے ہم اس کی ذمہ داریوں کی طرف بڑھتے ہیں۔ اس کی ذمہ داریاں کون کون سی ہے، یعنی سیکریٹریٹ کی یا معتمد اعلیٰ کی ذمہ داریوں میں جو باتیں بتائی گئی ہے وہ ہے موسموں کی تبدیلی، حقوق انسانی اور ترک اسلحہ جیسے بین الاقوامی مسائل پر اجلاس طلب کرنا۔ بتایا جاتا ہے کہ اگر موسم بدل جاتا ہے، موسم تبدیل ہوتا ہے، تو اس کے سبب ہونے والے مسائل پر
بات کرنے کے لیے، گفت و شنید کرنے کے لیے، حقوق انسانی کے لیے جو ضروری ہے یا جس چیز کی وجہ سے حقوق انسانی ترقی کر سکتی ہے اس کے لیے، اور ترک اسلحہ کے جیسے مسائل جو بین الاقوامی مسائل مانے جاتے ہیں، ان تمام پر گفت و شنید کرنے کے لیے اجلاس بلانا سیکریٹریٹ کی ذمہ داری میں ہے۔ اجلاس عام اور سلامتی کونسل کی میٹنگیں طلب کرنا بھی اسی کی ذمہ داری میں شامل ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ معلومات جمع کرنا یعنی کہ ہر شعبے کے اعتبار سے ترقی کے لیے ہر طرح کی معلومات حاصل کرنا، ذرائع ابلاغ کو معلومات مہیا کرنا، ہر طرح کی معلومات حاصل کر کے ذرائع ابلاغ جو میڈیا ہوتا ہے اس تک یہاں پر معلومات کو مہیا کرنا سیکریٹریٹ یا معتمد اعلیٰ کی ذمہ داریوں میں شامل ہے۔ ہم آگے بڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں بین الاقوامی عدالت کے بارے میں۔ بین الاقوامی عدالت یعنی کہ انٹرنیشنل کورٹ کے بارے میں دیکھنا ہے ہم نے۔ اقوام متحدہ کی عدالتی شاخ کو بین الاقوامی عدالت کہا جاتا ہے۔ اقوام متحدہ جو ہم نے تنظیم دیکھا ہے اس کی جو عدالتی شاخ ہے، جو برانچ مانی جاتی ہے، اسے ہم بین الاقوامی عدالت کہتے ہیں، کیونکہ یہ بین الاقوامی عدالت کے تحت تمام رکن ممالک جو کہ اس تنظیم کا حصہ سمجھے جاتے ہیں، ان کے جو بھی مسائل ہے، جو بھی تنازعات ہے، جو بھی پریشانیاں ہیں، ان کو حل کرنے کے لیے اسی عدالت کا سہارا لیا جاتا ہے۔ ایک بات اس میں جو یاد رکھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ اس عدالت کا جو دفتر ہے نیدرلینڈ کے شہر میں ہے، جس کا نام ہے دی ہیگ۔ یاد رکھنا ہے آپ کو، ہو سکتا معروضات میں یہ سوال پوچھا جائے، خالی جگہ میں آپ کو پوچھ لیا جائے۔ دی ہیگ یہ نام یاد رکھنا ہے، نیدرلینڈ کے شہر میں یہ دفتر واقع ہے۔ اس عدالت میں جو چیز یاد رکھنے کی اور ایک مرتبہ میں بتاتی چلوں، اس عدالت میں کل 15 جج ہوتے ہیں۔ کون سی عدالت؟ جو بین الاقوامی عدالت مانی جاتی ہے، اس میں 15 جج ہوتے ہیں۔ یہ عدالت نیدرلینڈ کے شہر دی ہیگ میں واقع ہے۔ ان کا انتخاب سلامتی کونسل اور اجلاس عام کے ذریعے ہوتا ہے۔ دوسری خاص بات یہ ہے کہ ان ججز کی جو میعاد ہے یا مدت ہے عہدے کی، وہ 9 سال کے لیے متعین کی گئی ہے۔ 9 سال کے لیے ججز کی مدت ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، اب ہم یہاں پر دیکھتے ہیں اس میں ان کی ذمہ داریاں کون کون سی ہے۔ اقوام متحدہ کی 2 یا اس سے زائد رکن ممالک کے درمیان اگر تنازع چل رہا ہو تو اسے حل کرنے کے لیے بین الاقوامی عدالت کا سہارا لیا جاتا ہے۔ دوسری چیز، بین الاقوامی قوانین کا مناسب مفہوم متعین کرنا بین الاقوامی عدالت کی ذمہ داری میں شامل ہے۔ اسی طرح اقوام متحدہ سے منسلک مختلف شاخوں اور ذیلی اداروں کو درپیش قانونی مسائل پر رائے دینا بھی اسی عدالت کی ذمہ داریوں میں شامل ہے۔ ٹھیک ہے، اس طرح سے ہم آگے بڑھتے ہوئے دیکھتے ہیں ایک اور پوائنٹ ہے ہمارا تولیتی کونسل۔ تولیتی کونسل جو دوسری جنگ عظیم کے بعد جو ممالک یا نوآبادیات غیر ترقی یافتہ تھے، ان کی ترقی کی ذمہ داری چند ترقی یافتہ ممالک کو سونپی گئی تھی تاکہ انہیں بھی عالم میں ایک مقام حاصل ہو سکے۔ اس لیے غیر ترقی یافتہ ممالک ترقی یافتہ ممالک کے ماتحت آ گئے یا ان کے منظور نظر بن گئے۔ ان غیر مستحکم ملکوں کو ملک کی ترقی میں مدد کرنا، انہیں آزادی دلانے کے لیے کوشش کرنا اور وہاں جمہوریت قائم کرنے میں تعاون دینا یعنی کہ مدد کرنا، یہ تمام باتیں کیا ہے؟ تولیتی کونسل کی ذمہ داری میں سونپی گئی تھی۔ تولیتی کونسل کو اب برخاست کر دیا گیا ہے، اب اس کو دوسرے شعبے میں ضم کر دیا گیا ہے، اسی لیے اس کی ایک علیحدہ سے کوئی شاخ باقی نہیں رہی۔ ٹھیک ہے، ہم پھر انشاءاللہ اگلے لیکچر میں بقیہ جو حصے ہیں ہمارے اس سبق کے اسے دیکھیں گے۔ تب تک آپ اس سبق کو غور سے سمجھیے گا، پڑھیے گا اور کوشش کیجیے گا یہ سبق آپ کو بہتر طریقے سے سمجھ میں آ سکے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔